निकालने का सोचना नहीं, जो अब निकाल के बहुत बड़ी गलती कर दिया, हमारा दिमाग खराब कर दिया। के बारे में बहुत ही सख्त और नाजेबा जुबान इस्तेमाल की जाती है। धर्मेंद्र का बेटा है, ज्यादातर उसने फिल्मों में पाकिस्तान के काफी अगेंस्ट बात की। आप हम उठ के उनसे मुकाबला करेंगे, आपको अपनी रियलिटी का समझ के फिर बात करनी चाहिए। इतनी हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको पता होगा कि गदर 2 मूवी का टीज़र आ चुका है, तो इसके साथ ही पाकिस्तानियों के ख़तरनाक रिएक्शन भी आ चुके हैं। बहुत से लोग, बहुत से पाकिस्तानी इसके ख़िलाफ़ है। ऑफ कोर्स उनको ख़िलाफ़ होना चाहिए क्योंकि ये मूवी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बनी है। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं यार, इस तरह नहीं होना चाहिए, ये सिर्फ एक फ़िल्म है, इसको फ़िल्म की हद तक में दूर रखना चाहिए। तो आज हम कुछ ऐसे ही रिएक्शन देखने वाले हैं, कुछ पॉजिटिव रिएक्शन आपको देखने को मिलेंगे और कुछ नेगेटिव। तो देखते हैं पाकिस्तानी इस मूवी के बारे में क्या कहते हैं। तो बगैर किसी देरी के शुरू करते हैं। अगर पार्ट 2 निकालने का सोचना नहीं, जो अब निकाल के बहुत बड़ी गलती कर दिया, हमारा दिमाग खराब कर दिया। हिंदुस्तान जिंदाबाद है, जिंदाबाद। ये लेकिन इंडिया में कुछ फिल्में ऐसी बनती हैं जिसमें पाकिस्तान के बारे में बहुत ही सख्त और नाजेबा जुबान इस्तेमाल की जाती है। पाकिस्तान को धमकी दी जा रही है कि पाकिस्तान का दामाद है, उसकी इज्जत करो वरना लाहौर ले जाएंगे। सनी देओल की और बहुत सी फिल्में हैं ऐसी जिसमें उसने पाकिस्तान को गालियां दी हैं और हमने खामोशी से सुना है। दोस्तों, अगर मैं ये कहूँ तो गलत नहीं होगा कि गदर 2 बॉलीवुड की वन ऑफ द मोस्ट एंटिसिपेटेड मूवी ऑफ 2023 है। यस, उसका टीजर रिलीज हो गया है जो कि कंटिन्यूएशन है गदर 1 की। भारत हो, सबके साथ टर्म्स बेहतर करने की जरूरत है। उन लोगों को हमारी जरूरत नहीं है, हमें जितनी उनकी जरूरत है। धर्मेंद्र का बेटा है, ज्यादातर उसने फिल्मों में पाकिस्तान के काफी अगेंस्ट बात की। आप हम उठ के उनसे मुकाबला करेंगे, आपको अपनी रियलिटी का समझ के फिर बात करनी चाहिए। इतने बड़े बड़े दावे नहीं करने चाहिए। पाकिस्तान की बेटी से शादी करते हैं, पाकिस्तान को ललकारते हैं, पाकिस्तान के ट्यूबवेल तक उखाड़ देते हैं। लोग कह रहे हैं कि जो सनी देओल की एनर्जी है, जो उनके डायलॉग्स है ना, वो हम आज तक नहीं बच्चा याद करते हैं। अनिल शर्मा इसको डायरेक्ट कर रहे हैं, सनी देओल इसमें एज ए तारा सिंह रोल प्ले कर रहे हैं। तारा सिंह के बारे में कौन नहीं जानता। सिर्फ अली वाला हिंदुस्तान जिंदा था, जिंदा है, जिंदा रहेगा। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद। हिंदुस्तान स्पेशल में आपका स्वागत है दोस्तों। सनी देओल और अमीषा पटेल स्टार फिल्म गदर एक प्रेम कथा साल 2001 में रिलीज हुई थी और ये सुपर डुपर हिट रही थी। फिल्म में सकीना और तारा सिंह की लव स्टोरी ने ऑडियंस के दिल को गहराई से छुआ था। हाल ही में इस फिल्म को दोबारा सिनेमा घरों में रिलीज किया गया। वहीं फैंस इस फिल्म के सीक्वल का भी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। ऐसे में फैंस को ट्रीट देते हुए मेकर्स ने आज साल 2023 की मोस्ट अवेटेड फिल्म गदर 2 का टीजर जारी कर दिया। गदर 2 के टीजर की शुरुआत एक महिला की आवाज में बोले गए डायलॉग से होती है। वो कहती है, दामाद है वो पाकिस्तान का, उसे नारियल दो, टीका लगाओ वरना वो इस बार दहेज में पाकिस्तान ले जाएगा। इसके बाद सनी देओल की एंग्री मैन के तौर पर लाहौर में धमाकेदार एंट्री दिखाई गई। टीजर में सनी देओल इस बार हैंडपंप की जगह एक बड़ा का कार्ट व्हील लेकर गुस्से में घुमाते हुए अपने दुश्मनों का सफाया करते हुए नजर आ रहे हैं। इसके बाद स्क्रीन पर लिखा हुआ नजर आता है, तारा सिंह इज बैक। अब पाकिस्तान गदर 2 का टीजर देख जला भुना बैठा है। तो आज 20 साल के बाद गदर 2 रिलीज की जा रही है, 11 अगस्त को रिलीज होगी। लेकिन जब मैंने टीजर देखा, टीजर स्टार्ट होता है 1971 के हवाले से। अब समझ में नहीं आता ये बॉलीवुड 1971 से बाहर क्यों नहीं निकल रहा है। इस एक इवेंट को लेके इन लोगों ने इतना प्रोपेगेंडा फैलाया है और फैलाएंगे इन फ्यूचर, इनका पेट ही नहीं भर रहा है। 1971 में इंडिया का क्या किरदार था, पाकिस्तान को 2 टुकड़ों में तकसीम करने का, वो सबको मालूम है। एनीवेज टीजर स्टार्ट होता है 1971 में और पाकिस्तान को धमकी दी जा रही है कि पाकिस्तान का दामाद है, उसकी इज्जत करो वरना लाहौर ले जाएंगे। बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान को इस वक्त जो हालात हैं उसमें जितने भी नेबरिंग कंट्रीज हैं, चाहे वो ईरान हो, चाहे अफगानिस्तान हो या भारत हो, सबके साथ टर्म्स बेहतर करने की ज़रूरत है। उन लोगों को हमारी ज़रूरत नहीं है, हमें जितनी उनकी ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पे जो भी आता है, चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी सामने आए, वो आते ही सबसे पहले भारत के खिलाफ स्टेटमेंट देना शुरू कर देते हैं। आपके ख्याल से ऐसा ये लोग क्यों करते हैं? और अगर ईरान और सऊदी अरेबिया साथ मिलकर बैठ सकते हैं तो हिंदुस्तान और पाकिस्तान क्यों नहीं? देखिए, उसकी वजह ये है कि यहाँ पर जो फार राइट है ना, उसको ये चीज़ बहुत सेलेबल लगती है कि कोई नारा मार दे इस चीज़ का कि लेके रहेंगे आज़ादी, या फिर अटूट अंग है, या फिर दिल्ली का लाल किला भी हमारा है।
تو اس طرح کے نعرے جو ہے نا وہ الیکشن میں تو بہت اچھے چلتے ہیں لیکن پریکٹیکل ریالٹی یہ نہیں ہوتی. اس کی وجہ ہے کہ ماڈرن ورلڈ کے اندر اسٹیٹس کے انٹرسٹ ہوتے ہیں, آئیڈیولوجیکل پریجوڈس نہیں ہوتی. اگر آپ چین سے بات کر سکتے ہیں جہاں پر ہمیں معلوم ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, تو پھر آپ یہ ڈرامہ کرنا بند کیجئے کہ آپ کے بھارت سے ریلیشن اس لیے خراب ہیں کہ وہاں پر کیونکہ ایک کمیونٹی اپریس ہو رہی ہے تو اسی لیے آپ کا یہ مقدمہ ہے. اگر یہ مقدمہ ہے تو پھر آپ چین کو کیوں کہتے ہیں کہ ہماری ہمالیہ سے اونچی اور دریاؤں سے گہری اور شہد سے میٹھی دوستی ہے؟ تو وہاں پر تو آپ کو یاد نہیں آتی اپنی کمیونٹی کی کوئی بات. تو اس سے ثابت یہی ہوتا ہے کہ یہ صرف اور صرف فارن پالیسی مینوور ہے اور ہے بھی سوسائڈل. میں نے ریسنٹلی ایک بات کی اس طرح کی جس پہ بہت کرٹیسزم اور لوگوں نے مجھے بہت گالیاں بھی دیں کہ میں نے یہ کہا کہ جو نہیں ہے مودی کا یار وہ غدار ہے اصل میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اگر مودی سے بات کرنی ہے تو وہ اپنے انٹرسٹ کے لیے کرنی ہے بھائی, اس کے لیے نہیں کرنی. تو انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ پاکستان کے عوام جہاں ریبیز کی ویکسین ہندوستان سے آتی ہے, جہاں لیور ٹرانسپلانٹ ہندوستان میں ہوتا ہے, یہاں پر اسپتال نہیں بنا سکے جہاں ہو سکے, جہاں ایک سبزی جو کہ ہمیں 4 گنا کم قیمت پہ واگا سے آتی ہوئی مل سکتی ہے جو آپ دبئی سے منگوانی پڑتی ہے اوپر سے گھما کے, وہ اسی لیے یہ سب نہیں ہو پاتا کہ آپ نے پریجوڈس کریٹ کی ہوئی ہے اور آپ نے نفرت کی بنیاد پہ ایک ریاست قائم کی ہوئی ہے. تو جان ایلیا صاحب نے کہا تھا کہ جو ریاستیں نفرت کی بنیاد پہ قائم ہوں ان کے اعصاب ان کے ساتھ نہیں دیتے. اور ہم بھی وہی دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے صرف ایک سوشل کانٹریکٹ یہ بنایا کہ ہاں ہمیں ان سے مختلف کمرے میں بند کر دیں اور ہمیں مختلف ملک دے دیں تو پھر سب ٹھیک ہو جائے گا, جبکہ نہیں ہوا سب ٹھیک. آپ نے 2 نیشن تھیوری کی بیس پہ ایک ریاست کنسٹرکٹ کی, 71 میں آپ کا تھیسس فیل ہو گیا, 51% مسلمان آپ سے علیحدہ ہو گئے. تو ثابت یہ ہوا کہ اب ذرا ہیومنزم کی بات کریں, اب مذاہب کی بنیاد پہ, آئیڈیالوجی کی بنیاد پہ پریجوڈس کو چھوڑ دیں, اور ساتھ ساتھ اگر کوئی بھی کوآپریٹ نہیں کرے گا اس خطے میں رہتے ہوئے ہندوستان سے, وچ از دا 4th لارجسٹ اکانومی ان دا ورلڈ ایٹ دس پوائنٹ, تو اس سے بڑا بے وقوفی کوئی نہیں ہے. تو یہ سارے پولیٹیشینز جو ہیں ان میں ویژن کی بہت کمی ہے. ان کو نہیں علم کہ آنے والی نسلیں لڑ کے زندہ نہیں رہ سکتی, ان کو نہیں علم کہ دونوں طرف اتنے نیوکس پڑے ہوئے ہیں کہ اگر اس میں سے 10% بھی چل گئے تو اس خطے میں 40 سال تک سورج نکلے گا نہیں, فصل تباہ ہو جائے گی. تو یہ جنگوازم کی اور جنگ کی جو باتیں کرتا ہے, دے لیک ویژن ایکچولی, اور وہ صرف پیٹی ووٹس لینے کے لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. جس میں بھی ویژن ہوگا, جس میں بھی تھوڑا سا ڈیپتھ ہوگی, وہ ایسی حرکتیں نہیں کرے گا. اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ پی ایم ایل این کی جو انڈیا کی پالیسی تھی وہ شاید پیپلز پارٹی سے اور پی ٹی آئی سے بہت بہتر تھی. چلو واجپئی صاحب آئے تو صحیح نا, مینار پاکستان میں کھڑے ہو کے انہوں نے خطاب کیا جو کہ جیسچر تھا کہ وہ پاکستان کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. آپ نے فوراً بات کارگل کروا دی ہے. تو آپ کو چینج کرنا پڑے گا اس سارے پیراڈائم کو جو 70 سال سے کریٹ کر کے آپ کو کچھ نہیں ملا. تو ایک ریئلسٹک اور ایک کہنا یہ چاہیے کہ ایک ریئلزم بیسڈ فارن پالیسی چاہیے. آئیڈیولوجیکل فارن پالیسی نے پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا ہے. نہیں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن زیادہ تر لوگ اس مائنڈ سیٹ کے نہیں ہیں جو جیسے آپ بات کر رہے ہیں. بہت سے لوگ جو ہیں الٹا ہی سوچ رہے ہیں. مگر یہاں پہ لاسٹ میں یہ پوچھنا چاہوں گی مزمل آپ سے کہ ہمیشہ سے پاکستان کے اوپر ایک الزام رہا ہے اور کسی حد تک میں سمجھتی ہوں کہ صحیح ہے ٹیررزم کا, کہ یہاں سے جہادی بھیجے جائیں گے. پرویز مشرف کا بھی اسٹیٹمنٹ موجود ہے, کبھی افغانستان اور کبھی کشمیر, اور پھر ایف اے ٹی ایف میں بھی آنا جانا لگا ہی رہتا ہے, اس سے بھی لگتا ہے کوئی خاص فرق پڑتا نہیں ہے. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اب جو کہا جا رہا ہے کہ جو آپریشنز کر رہے ہیں ہم افغان بارڈر پہ اور ٹی ٹی پی اور یہ سب جو ہماری بنائی ہوئی ایک طرح سے ہیں, ان کو یہ کنٹرول کر پائیں گے کیا, یہ اس سے باہر نکل پائیں گے کہ یہ جو نان اسٹیٹ ایکٹر انہوں نے ایک ورڈ نکالا ہے جو آج تک میری سمجھ میں نہیں آیا وہ کیا ہوتا ہے, کہ جب کوئی وہاں سے پکڑا جاتا ہے کشمیر سے یہ کہہ دیتے تھے نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں, ہم نے نہیں بھیجے. اس میں سے ہم کبھی باہر آئیں گے, ہم کبھی سدھریں گے؟ سیدھی بات ہے. دیکھیں, وی کین اونلی بی فکسڈ فرام دی آؤٹ سائڈ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم ہمارے اوپر چھوڑ دیں نا اس بات کو کہ ان آف شوٹس کو ختم کر دیں تو ہم نے کرنا نہیں.